बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब इंसान पर जादू होता है, जादू का वार या जन्नाती वार होता करते हैं लोग, और जन्नाती और जादू में ऐसा जकड़ते हैं कि इंसान का दिमाग माउफ हो जाता है, काम करना बंद कर देता है। और कई लोग ऐसे हैं कि जो पीछा छोड़ते ही नहीं हैं। दुश्मन, हासदीन, हसद करने वाले, मुनाफिकत रखने वाले, शर फैलाने वाले, ये ऐसे दुश्मन अनासर हैं जो इंसान का पीछा मरते दम तक नहीं छोड़ते। अब इंसान इतना बेबस हो जाता है, कोई तदबीर सुझाई नहीं देती, दिखाई नहीं देती कि इनसे कैसे पीछा छुड़ाया जाए, जान छुड़ाई जाए और सुकून पाया जाए कि इनसे छुटकारा पाकर सुकून की ज़िंदगी बसर कर सके। अब पूरी फैमिली उस शख्स की मुतासिर होती है, चाहे औरत हो मर्द हो, जिस पर ये अमल किया जाता है। और अक्सर औकात तो उनके पीछे आमिल दुश्मन होते हैं। अब कईयों के पीछे आमिल खुद पड़े होते हैं कि उन पर तरह तरह के वार करते हैं, दिन रात वार करते हैं। अब जैसे अरब में एक फैमिली थी, लड़की बस से उतर रही थी, तो लड़के की नज़र उस पर पड़ गई, उसका नकाब हट गया तो उसकी नज़र पड़ गई। तो वो बड़ी खूबसूरत हसीनो जमील लड़की थी, तो लड़के का उस पर दिल आ गया, दिल फिदा हो गया। तो उसका पीछा किया तो वो घर में गई जिसमें, तो उसने पता किया कि ये कौन लड़की है, किसकी बेटी है। तो पता चला कि ये इमाम मस्जिद की बेटी है। अब लड़की इतनी खूबसूरत थी, हसीनो जमील थी कि उसे देखते ही लड़का उस पर दिल हार गया, फिदा हो गया। अब उसका पीछा ना छोड़े और तदबीरें सोचने लगा कि क्या तरीका किया जाए कि इससे शादी कर ली जाए। अब लड़का बेनमाजी था, लेकिन उसने नमाज शुरू कर दी। पहली सफ में आके बैठ जाता, नमाज पढ़ता, जिक्र अज़कार करता और मौलवी साहब से सलाम दुआ करता, उनके करीब रहने लगा। तो फिर उस लड़के ने कहा अपने वालिदैन से कुछ अरसे के बाद कि फ़लाँ लड़की से मैं शादी करना चाहता हूँ और वो लड़की भी इमाम मस्जिद की बेटी है। तो वालिदैन ने कहा इससे अच्छी बात और क्या है कि दीनदार घराना है। तो उन्होंने जाके पूछा उनसे रिश्ता, मौलवी साहब से। तो उन्होंने कहा जी मैं देखता हूँ, पूछूंगा लड़की से, अगर रजामंद हुई तो ठीक है। तो पूछा, इस तरह करते शादी हो गई दोनों की, लड़के और लड़की की। अब दोनों की शादी हो गई, कुछ दिन सही रहे, फिर लड़के ने आस्ता आस्ता करते नमाज भी छोड़ दी, जिक्र अस्कार से भी दूर हो गया, उसने छोड़ दी। तो लड़की ने कहा कि तुम दीन से दूर हो रहे हो, नमाज छोड़ दी है, मैं तुम्हें छोड़ दूंगी। तो वही हुआ, लड़का ना माना, उसने नमाज शुरू नहीं की। तो लड़की अपना सामान पैक किया और वालिदैन के घर चली गई और जाके वालिद से कहा कि लड़का बेदीन हो चुका है, मैं ऐसे बेदीन के साथ ज़िंदगी बसर नहीं कर सकती कि जो नमाज नहीं पढ़ता, जिक्र अस्कार नहीं करता, दीन पर नहीं चलता, तो मैं उसके साथ नहीं रहना चाहती। तो वालिदैन ने भी जिद नहीं की, कुछ ऐसा गुजरा, बड़ा लड़के ने इसरार किया लेकिन वो ना मानी।
پھر لڑکے نے اور کوئی تدبیر سوچی کہ جی کس طریقے سے اس کو لایا جائے واپس. تو اس کو ایک کالا جادوگر ملا. اس کے پاس گیا. فلاں نے بتایا کہ جی وہاں ایک جادوگر ہے، عامل ہے، وہ عمل کرتا ہے اور بڑا زبردست عمل کرتا ہے، ایک دم کام ہو جاتا ہے. اس کے پاس گیا، منہ مانگی رقم اس کو عطا کی، دی، اور اس سے کہا کہ یہ ہو جانا چاہیے کام. اس نے کہا ہو جائے گا. اب جیسے وقت گزرا، اس کالے جادوگر نے ایک دن فون کیا اس لڑکے کو کہ آؤ اور رقم دو، یہ کام بہت مشکل ہے. اس نے اور رقم جا کے دی. پھر ایک دو روز کے بعد اس کالے جادوگر نے، عامل نے، پھر دوبارہ کال کی کہ آؤ اپنی رقم لے جاؤ، میں یہ کام نہیں کر سکتا. وہ جب لڑکا گیا تو اس عامل کے ہاتھ میں خنجر اٹھایا ہوا تھا، ہاتھ میں خنجر تھا، اور اس سے کہتا تھا کہ رقم اپنی واپس لو اور مجھے قتل کر دو، مار دو مجھے، نہیں تو وہ مجھے نہیں چھوڑیں گے. اب لڑکا بڑا پریشان ہو گیا کہ یہ کیا عالم ہے. اس نے کہا میں نہیں مارتا. اس نے کہا مارو، نہیں تو مارے جاؤ گے تم بھی اور میں بھی مارا جاؤں گا. تو لڑکا وہاں سے رقم لے کر بھاگا اور بالکل عجیب سی کیفیت میں بھاگ رہا تھا. تو پولیس نے دیکھ لیا تو اس کو پکڑ لیا. پکڑا تو اس نے سارا بتا دیا کہ جی یہ ماجرا ہے. انہوں نے جا کر اس عامل کو بھی پکڑ لیا. قاضی کی عدالت میں پہنچے، کیس گیا. قاضی نے کہا کہ تم بتلاؤ کیا کر رہے تھے. اس نے سارا بتلایا کہ اس طرح مجھے مار دیا جائے گا، مجھے مار دیں، نہیں تو وہ مار دیں گے. انہوں نے کہا کون مار دے گا؟ اس نے کہا کہ میں نے اس لڑکے سے کام لیا کہ اس لڑکی کو رضامند کرنے کے لیے جب میں نے عمل سٹارٹ کیا پہلا، تو وہاں فرشتے معمور تھے لڑکی کے گھر کے دروازے پر کہ جنہوں نے بھگا دیا ان کو. میں نے دوبارہ پھر اس سے سخت عمل کیا تو دوبارہ اس سے اکثریت میں وہاں فرشتے موجود تھے تو پھر بھگا دیا. میں نے جب تیسرا عمل کیا تو وہاں حضرت جبرائیل علیہ السلام موجود تھے. جبرائیل فرشتے موجود تھے. تو اس وقت سے یہ جو میں نے جو رئیس شیطان ہے بڑا، اس سے مدد مانگ کے میں نے بھیجے تھے. تو آگے جبرائیل کو دیکھ کر وہ بھاگے. تو اس وقت سے وہ میرے جو رئیس شیطان ہیں وہ مجھے مارنے کے در پہ ہیں، وہ مجھے مار دیں گے، نہیں چھوڑیں گے. تو ان قاضی نے مولانا صاحب کو بلایا، مولوی صاحب کو، ان کو بتلایا. ان کو پتہ ہی نہیں تھا اس سارے ماجرے کا. انہوں نے جب پوچھا کہ کیا ماجرا ہے، جب انہوں نے بتلایا کہ اس طرح یہ سارا ہوا ہے، تم بتلاؤ کہ تم ایسا کون سا عمل ہے کہ جس کی وجہ سے تمہارے گھر کے دروازے پہ فرشتے معمور ہیں، ڈیوٹی کر رہے ہیں. تو مولوی صاحب نے کہا کہ ایسا تو کوئی عمل نہیں، لیکن میں روزانہ سورہ بقرہ پڑھتا ہوں صبح. یہ معمول بنایا ہوا ہے میں نے کہ روزانہ صبح سورہ بقرہ کی تلاوت کرتا ہوں، اور جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت کی جائے اس میں کوئی جنات، شیاطین، جادو، بندش، عمل، تویز نہیں ہوتا. جنات داخل نہیں ہو سکتے، شیاطین داخل نہیں ہو سکتے اس گھر میں. تو اس وجہ سے وہ شیاطین داخل نہیں ہو سکے اس گھر میں، نہ کسی اس گھر میں کسی شخص کو عذر پہنچا سکے، نقصان پہنچا سکے. تو فرشتے معمول تھے وہاں، تو انہوں نے بھگا دیا. تو اس لیے کہتے ہیں کہ آپ سورہ بقرہ کی روزانہ تلاوت کریں، پڑھیں. اور جو بندہ سورہ بقرہ پڑھتا ہے، تلاوت کرتا ہے صبح، اس کے گھر کے چوکٹ پہ فرشتے
ड्यूटी करते हैं, हिफाजत करते हैं, हिफाजत के लिए मामूल हो जाते हैं कि वहाँ किसी को अंदर दाखिल नहीं होने देते, मामूर रहते हैं उस वक्त तक कि जब तक अगले दिन आप ना पढ़ लें। तो इसलिए आप ये कोशिश करें कि सूरह बकरा की तिलावत करें ताकि आप इन शयातीन और बिलखसूस उन काले आमलों से महफूज रह सकें जो काले आमिल इंसान के दर पे रहते हैं नुकसान पहुंचाने के लिए, ज़हनी टॉर्चर करने के लिए और जानी नुकसान के लिए करते हैं अमल, उनसे हिफाजत में रहेंगे। ये अपना वजीफ़ा याद बनाएं, इंशाअल्लाह ताला आप इन शयातीन जनातों से और आमलों से महफूज रहेंगे। व आखिरु दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।